बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे दोस्तों, आज के वीडियो में हम बिन्ते रसूल सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की ज़िंदगी के कुछ वाक़यात आपके गोश गुजार करने जा रहे हैं। हमें उम्मीद है कि हमारी ये वीडियो आपके लिए बहुत ही फ़ायदेमंद साबित होगी, लिहाजा इस वीडियो को ख़ुद भी मुकम्मल देखिएगा और अपने घर की औरतों को भी ज़रूर दिखाइएगा। प्यारे दोस्तों, हज़रत सैयदना इमाम हसन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि एक मर्तबा हमें खाना एक वक़्त के बाद मुयस्सर आया। मैं, भाई हुसैन और वालिद बुजुर्गवार सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जब खाना खा चुके और वालिदा माजिदा सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा जब खाना तनावुल फरमाने लगीं तो एक साइल ने दरवाजे पर आकर सदा लगाई, ए रसूलुल्लाह की साहबजादी, तुम पर सलाम हो, मैं 2 वक़्त से भूखा हूँ, मुझे खाना खिला दो। वालिदा माजिदा ने जब उस साइल की सदा सुनी तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अपना खाना मुझे देते हुए फरमाया, हसन जाओ ये खाना उस साइल को दे आओ, मैंने 1 वक़्त का खाना नहीं खाया जबकि वो 2 वक़्त से भूखा है। प्यारे दोस्तों, हज़रत सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के पड़ोस में एक यहूदी रहता था जो दीन इस्लाम का सख्त दुश्मन था। अल्लाह अज़्ज़ा व जल ने उस यहूदी को हिदायत बख्शी और वो अपने अहले खाना समेत दायरा इस्लाम में दाखिल हो गया। उस यहूदी के इस्लाम अपनाने की वजह से उसके ख़ानदान ने उससे क़िता ताल्लुक़ी इख्तियार कर ली, जिसकी वजह से उसका कारोबार ख़त्म हो गया। वो निहायत मुफलिसी की ज़िंदगी बसर करने लगा। कुछ अरसे के बाद उसकी बीवी का इंतकाल हो गया। चूंकि उसके खानदान वालों ने उससे क़िता ताल्लुक़ी इख्तियार कर रखी थी, इसलिए उसके घर में उसकी बीवी की मैयत पड़ी हुई थी और कोई गुस्ल देने वाला ना था। सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा को जब इल्म हुआ तो आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा अपनी खादिमा हज़रत फ़िज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के हमरा उसके घर तशरीफ़ ले गईं और हक़ के हमसायगी अदा करते हुए उसकी बीवी को गुस्ल दिया और कफन पहनाया। प्यारे दोस्तों, एक मर्तबा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से कहा कि तुमसे पहले एक औरत जन्नत में दाखिल होगी और वो है एक लकड़हारे की बीवी। लिहाजा हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा उस औरत के घर पर चली गईं और दस्तक दी। उस औरत ने कहा, कौन है? सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने अंदर दाखिल होने की इजाज़त तलब की। उस खातून ने यह कहकर आपसे माजरत कर ली कि मेरे शौहर अभी यहाँ पर नहीं हैं और मैंने उनसे आपको घर लाने की इजाज़त नहीं ली है, लिहाजा आप वापस चली जाएं और कल तशरीफ़ लाएं ताकि मैं उनसे आपके हवाले से इजाज़त ले सकूं। हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा वापस लौट आईं। जब उस औरत का शौहर रात के वक़्त घर आया तो उसने हाल चाल दरियाफ़्त किया। इतने में उस खातून ने कहा कि अगर पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी हमारे घर आना चाहें तो मैं उन्हें इजाज़त दे दूं। उसके शौहर ने जवाबन कहा, हाँ वो आ सकती हैं। अगले रोज़ हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को अपने हमरा लेकर दोबारा उसके पास आईं और हस्बे साबिक उनसे इजाज़त मांगी। उस खातून ने दोबारा ये कहकर माजरत की कि मैंने सिर्फ आपके लिए अपने शौहर से इजाज़त ली है, लेकिन आपके साथ इस वक्त आपका साहिबजादा भी है, लिहाजा मैं इजाज़त नहीं दे सकती। हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा दोबारा लौट आईं। रात को जब उस औरत का शौहर वापस आया, उसने हाल अहवाल दरियाफ़्त किया तो उसकी बीवी ने कहा कि क्या पैगम्बर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घराने से कोई हमारे यहाँ आए तो उसके लिए इजाज़त है? उसने असबात में जवाब दिया। इस तरह हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा तीसरी मर्तबा लौट आईं और उस लकड़हारे की बीवी से मुलाकात की। यही वो खातून हैं जो हज़रत सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से पहले जन्नत में दाखिल होंगी, क्योंकि इन खातून ने आपकी ऊँटनी की नकेल पकड़ी होगी। प्यारे दोस्तों, हज़रत सोबान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से मनकूल है, एक मर्तबा हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज़रत फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से मुलाकात के लिए उनके घर तशरीफ़ ले गए। हज़रत सैयदा फ़ातिमातुज़ ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के गले में उस वक़्त सोने की एक जंजीर थी। आप रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने वो जंजीर हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दिखाई और कहा कि ये मुझे अबू अल हसन यानी सैयदना अली उल मुर्तज़ा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु ने दी है। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए फ़ातिमा, क्या तुम्हें अच्छा लगता है कि लोग कहेंगे कि फ़ातिमा बिन्ते मोहम्मद के हाथों में जहन्नुम की जंजीर हो?
یہ فرما کر حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے تشریف لے گئے۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے وہ زنجیر فروخت کر کے اس کی قیمت سے ایک غلام آزاد کر دیا۔ جب حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو معلوم ہوا تو آپ نے فرمایا تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جس نے فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو جہنم سے بچا لیا۔ حضرت سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ ایک رات ہم نے فاقہ سے گزاری، صبح ہوئی اور میں کھانے کی تلاش میں نکلا تو راستے میں ایک درہم پڑا ہوا ملا۔ میں نے اسے اٹھا لیا اور اس سے آٹا اور گوشت خرید کر سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کو لا کر دے دیا۔ انہوں نے آٹا گوندھ کر روٹیاں پکائیں اور جب فارغ ہوئیں تو کہنے لگیں اگر میرے والد بزرگوار بھی ہوتے تو میں ان کی دعوت کرتی۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ میں حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ میں حاضر ہوا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اس وقت پہلو کے بل آرام فرما رہے تھے اور فرما رہے تھے میں بھوک سے اللہ عز و جل کی پناہ چاہتا ہوں۔ میں نے عرض کیا یا رسول اللہ ہمارے پاس کچھ کھانا ہے، آپ تشریف لائیں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب تشریف لائے اس وقت ہنڈیا جوش مار رہی تھی۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس میں سے عائشہ کے لیے بھی نکالو۔ سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے ایک بڑے پیالے میں کچھ سالن نکال دیا اور پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا اس میں سے حفصہ کا حصہ بھی نکالو۔ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے ان کے لیے بھی ایک پیالے میں نکال دیا، حتیٰ کہ آپ نے اپنی تمام ازواج مطہرات کے لیے نکلوا لیا۔ پھر فرمایا اب اپنے والد اور شوہر کے لیے بھی حصہ نکالو۔ حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے وہ بھی نکال دیا تو آپ نے فرمایا اب نکالتے جاؤ اور کھاتے جاؤ۔ سیدنا علی المرتضیٰ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ جب نکالنے کے بعد ہنڈیا اٹھائی تو سالن ویسے کا ویسے پڑا ہوا تھا اور پھر جب تک اللہ عز و جل نے چاہا ہم اس میں سے کھاتے رہے۔ پیارے دوستو، حضرت انس رضی اللہ تعالی عنہ سے مروی ہے، فرماتے ہیں کہ ایک مرتبہ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خاتون جنت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے گھر تشریف لائے تو دیکھا وہ بھوک کی شدت سے نڈال ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جب حال دریافت کیا تو سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے عرض کیا کہ 3 دن سے فاقہ کشی کا عالم ہے، اور پھر انہوں نے اپنے پیٹ پر باندھے ہوئے 3 پتھر دکھائے۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے جواباً اپنے پیٹ سے کپڑا ہٹایا اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے 4 پتھر باندھے ہوئے تھے۔ پھر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مدینہ منورہ کے مضافات میں چلے گئے اور دیکھا کہ ایک کنویں پر ایک اعرابی پانی نکال رہا ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے پیشکش کی کہ اگر میں اس سے پانی نکال دوں تو وہ کیا مزدوری دے گا؟ اس اعرابی نے کہا کہ میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ایک ڈول کے بدلے 3 کھجوریں دوں گا۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کنویں سے پانی نکالنا شروع ہو گئے اور 8 مرتبہ اس کنویں سے پانی نکالا اور اس اعرابی نے بدلے میں 24 کھجوریں دی، اور پھر جب آپ 9ویں مرتبہ پانی نکالنے لگے تو رسی ٹوٹ گئی اور ڈول اندر گر گیا۔ اس پر اعرابی غصے میں آ گیا، اس نے وہ 24 کھجوریں بھی آپ سے چھین لی اور غصے میں آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے چہرہ مبارک کی جانب ہاتھ بڑھایا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا ناراض کیوں ہوتے ہو؟ پھر آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اپنا ہاتھ کنویں میں ڈالا اور وہ ڈول نکال کر اسے دیا۔ پھر وہ اپنی حرکت پر نادم ہوا اور 24 کھجوریں آپ کو واپس کر دی۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم وہاں سے واپس لوٹ آئے۔ چونکہ وہ اعرابی آپ کو نہ جانتا تھا اس لیے اس نے ایسی گستاخی کی تھی۔ جب اسے علم ہوا کہ آپ اللہ کے آخری نبی ہیں تو وہ اپنی حرکت پر نادم ہوا اور اس نے اپنا وہ ہاتھ کاٹ دیا جو اس نے آپ کے چہرے کی جانب بڑھایا تھا، اور اپنے کٹے ہوئے ہاتھ سے خون کو صاف کرتا ہوا آپ کی تلاش میں نکلا۔ اور پھر جب اسے پتہ چلا کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بی بی فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا کے حجرے میں موجود ہیں، حضرت سیدہ فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا نے آپ کو بتایا کہ کوئی اعرابی آیا ہے اور اس کا ہاتھ کٹا ہوا ہے اور اس کے بازو سے خون بھی ٹپک رہا ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تشریف لائے، اس اعرابی کو دیکھا جو اپنی غلطی پر نادم ہو رہا تھا اور اپنا کٹا ہوا ہاتھ آپ کو دکھا رہا تھا اور کہہ رہا تھا کہ میں نے اپنا وہ ہاتھ کاٹ ڈالا جس سے میں نے آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی گستاخی کی تھی۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم دیر کس بات کی کرتے ہو؟ آؤ سلامتی والے مذہب کو اپنا لو،
تو وہ بولا کہ کیا میرا کٹا ہوا ہاتھ آپ واپس لوٹا دیں گے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اسے کلمہ پڑھایا اور اپنا لعاب دہن اس کے ہاتھ پر لگایا تو اس کا ہاتھ ٹھیک ہو گیا۔